बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब के इस्लामिक चैनल कुरान की ताकत में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं आप सब खैर व आफियत से होंगे। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की फ़िक्र आखिरत। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जन्नत की बशारत दी। बल्कि इतना ही नहीं, जन्नतियों की एक जमात का सरदार बताया और ये भी बताया कि जन्नत के सब दरवाजे उन्हें पुकारेंगे और ये ख्वाहिश करेंगे कि हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों आप इधर से दाखिल हों। इन सब बातों के बावजूद हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों फरमाया करते थे कि काश मैं कोई दरख्त होता जो काट दिया जाता। कभी फरमाते काश मैं घास होता जिसे जानवर खा लेते। कभी फरमाते काश मैं किसी मोमिन के बदन का बाल होता। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों एक मर्तबा एक बाग में तशरीफ ले गए। एक जानवर को देखकर ठंडा सांस भरा और फरमाया, तो किस कदर लुत्फ में है, खाता पीता है, दरख्तों के साए में फिरता है और आखिरत में तुझसे कोई हिसाब किताब नहीं। काश अबू बकर भी तुझ जैसा होता। यानी आखिरत के हिसाब किताब का खौफ इस कदर दामनगीर होता। हालांकि नबी आखिरुल ज़मान खुद उनके जन्नती होने की बशारत दे चुके थे। एक मर्तबा रबिया असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों किसी बात पर झगड़ बैठे और उन्होंने उन्हें कोई सख्त अल्फाज कह दिया। फिर फौरन ही उन्हें ख्याल आया कि वो उन्हें अपने मुंह से सख्त अल्फाज कह गए हैं। चनाचा उनसे कहा, तू भी मुझे यही लफ्ज़ कह दे ताकि बदला उतर जाए। उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया। उस पर हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों बोले, या तो मुझे भी ये लफ्ज़ कह दो, वरना मैं हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर अर्ज़ करूँगा। रबिया असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने इस पर भी इनकार किया तो हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों उठकर चले गए। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के उठ जाने के बाद रबिया असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के अजीज रिश्तेदार कहने लगे, ये भी खूब रही, खुद ही ज़्यादती की और खुद ही हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत करेंगे। उनकी ये बात सुनकर रबिया असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों बोले, तुम जानते भी हो ये कौन है? ये अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों है। अगर ये खफा हो गए तो अल्लाह ताला का लाडला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे खफा हो जाएगा और जिससे अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो जाए उससे अल्लाह ताला नाराज हो जाएंगे। फिर रबिया के बर्बाद होने में क्या कसर रह जाएगी? उसके बाद रबिया असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और सारी बात बताई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर बोले, ठीक है, तुम्हें जवाब में और बदले में कहना नहीं चाहिए था। अलबत्ता बदले में यूँ कहते कि अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हों अल्लाह ताला तुम्हें मुआफ़ करे। भाइयों और बहनों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हों अक्सर एक तिनका हाथ में लेकर फरमाते, काश मैं ये तिनका होता, काश मैं पैदा ही ना होता।
ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کام میں مشغول تھے کہ ایک شخص آیا اور کہنے لگا فلاں شخص نے مجھ پر ظلم کیا ہے، آپ چل کر بدلہ دلوا دیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ایک ذرہ اس کے مار دیا اور بولے جب میں اس کام کے لیے بیٹھتا ہوں اس وقت تو آتے نہیں، جب میں دوسرے کاموں میں مشغول ہوتا ہوں تو آ کر کہتے ہو بدلہ دلوا دو۔ وہ شخص چلا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدمی بھیج کر اسے بلوایا اور ذرا اسے دے کر فرمایا اپنا بدلہ لے لو۔ اس نے عرض کیا میں نے اللہ کے واسطے معاف کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر تشریف لائے، 2 رکعت نماز پڑھی۔ اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو خطاب کرتے فرمایا تو کم تر تھا، اللہ نے تجھے اونچا مرتبہ دیا، تو گمراہ تھا، اللہ نے تجھے ہدایت دی، تو ذلیل تھا، اللہ نے تجھے عزت دی، پھر لوگوں کا خلیفہ بنایا۔ اب ایک شخص آ کر کہتا ہے کہ مجھے ظلم کا بدلہ دلوا دو تو اسے مارتا ہے، کل قیامت کے دن اپنے رب کو کیا جواب دے گا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی دیر تک خود کو اسی طرح ملامت کرتے رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھتے وقت رو پڑتے، یہاں تک کہ ان کے رونے کی آواز کئی صفوں تک جاتی۔ ایک مرتبہ صبح کی نماز میں سورہ یوسف پڑھ رہے تھے کہ روتے روتے آواز نکلنا بند ہو گئی۔ تہجد کی نماز میں روتے روتے گر جاتے اور بیمار ہو جاتے۔ اللہ کے خوف کا یہ عالم تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت ہے کہ وہ اللہ کے خوف سے اس قدر روتے تھے کہ چہرے پر آنسوؤں کے ہر وقت بہنے سے 2 نالیاں سی بن گئی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ رات دن کے 24 گھنٹوں میں اگر تھوڑا سا وقت بھی ہم لوگ نیک کاموں کے لیے نکال لے تو کیا مشکل ہے۔ بھائیوں اور بہنوں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر کے آل پر پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ مجھے دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔